दोस्तों को सलाम। प्रोफेसर था, साइंसदान था, फिलासफर था। गैलीलियो इटली के एक कस्बे में पैदा हुआ, पिसा में पैदा हुआ 1564 में। गैलीलियो का घराना मौसीकार घराना था और ये एक ख़ानदानी प्रोफेशन था। गैलीलियो ने इब्तदाई तालीम मौसीकी में हासिल की, बहुत अच्छी धुनें बनाता था। इब्तदाई तालीम के लिए गैलीलियो ने सोचा कि वो मजहबी तालीम हासिल करेगा, पादरी बनेगा, मज़हब पढ़ेगा, मगर वालिद ने कहा कि नहीं, तुम डॉक्टर बनोगे, मेडिसन की तालीम हासिल करोगे। तो उसका ख़ानदान फ्लोरेंस में मुंतकिल हो गया, जो सूबा तस्कनी का दारुल हुकूमत था। वहाँ गैलीलियो की दिलचस्पी साइंस में हो गई, तो मेडिसन छोड़ दी और गैलीलियो ने साइंस पढ़ना शुरू किया। मैथ, फिज़िक्स, एस्ट्रोनॉमी उस दौर के अहम मज़ामीन थे। साइंस में तालीम मुकम्मल करने के बाद गैलीलियो को पिसा यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर की पोजीशन मिल गई और वो वहाँ बतौर प्रोफेसर पढ़ाने लगा। इस दौर में गैलीलियो ने टेलीस्कोप बनाने पर काम किया और गैलीलियो ने टेलीस्कोप बना ली। बनाकर उसने देखा, कायनात को देखा, सूरज को देखा, सोलर सिस्टम को देखा। तो उसने अपना बयानिया बताया कि ज़मीन साकन है, ना साकत है, ना कायनात का मरकज़ है। तो इस पर एक शोर पैदा हुआ। चर्च ने इसकी मुखालफत की, दूसरे लोगों ने भी की। तो इस गुनाह पर गैलीलियो को 1616 में रोम की अदालत में बुलाया गया, पेश हुआ। अदालत ने पूछा तो गैलीलियो ने बताया, टेलीस्कोप का जिक्र किया और अपनी तहकीक पेश की। तब अदालत ने कहा कि हम तुम्हारी ज़ुबान बंदी करते हैं, तुम आइंदा इस मौजू पर कोई बात नहीं करोगे। गैलीलियो चला गया और उसने अपना काम जारी रखा। 1632 में गैलीलियो ने अपनी किताब मुकम्मल की, डायलॉग, जिसमें पूरी तफसील के साथ उसने अपने मशाहदात बयान किए। फिर शोर उठा और इस शोर में गैलीलियो ने अपने नुक्ता नज़र का दिफा किया। इन दिनों में गैलीलियो की मुलाकात एक खूबसूरत औरत से हुई फ्लोरेंस में। वो पेंटर थी, मरीना नाम था। उसने पेंटिंग बनाई और शहर में बेच दी, बहुत लोगों ने ख़रीद ली। वो औरत मरीना मिलने आई गैलीलियो को, बैठी, मुलाकात हुई, काफ़ी पीने लगे। तो मरीना ने पूछा गैलीलियो से, क्या मैं तुम्हारे साथ रह सकती हूँ? गैलीलियो ने कहा, क्यों नहीं। फिर वो दोनों एक साथ रहने लगे और उनके 3 बच्चे पैदा हुए।
2 بیٹیاں تھیں، 1 بیٹا تھا، بچے خوبصورت تھے، ذہین تھے، اس پر بھی شور ہوا۔ 1632 میں اس کتاب کا شور تھا۔ عدالت نے پھر بلایا اور گلیلیو سے پوچھا تمہیں بند کیا تھا؟ گلیلیو نے کہا جو سچ ہے میں نے لکھ دیا۔ عدالت نے کہا تم نے مذہب پر حملہ کیا۔ گلیلیو نے کہا نہیں، یہ مذہب نہیں ہے، یہ تو فلسفی ہے، یہ نظریہ تو ارسطوٹل نے دیا تھا، اور میں تو ارسطوٹل کے نظریہ پر میں نے کام کیا ہے اور میں نے اس کو ٹھیک کیا ہے، اس کا مذہب سے تعلق نہیں ہے۔ لیکن پھر بھی عدالت نے گلیلیو کو سزائے موت سنا دی۔ پوپ کے کہنے پر سزائے موت عمر قید میں تبدیل ہو گئی اور گلیلیو کو کال کوٹڑی میں بند کر دیا گیا۔ گلیلیو وہاں اندھا ہو گیا اور 1642 میں مر گیا۔ پھر پادریوں نے کہا کہ ہم اس کو عیسائیوں کے قبرستان میں دفن نہیں ہونے دیں گے، تو گلیلیو کو قبرستان میں دفن نہیں ہونے دیا گیا۔ گلیلیو مر گیا، لیکن اس کے ساتھ ہی کلاسیکی تہذیب کا بیانیہ بھی مر گیا، اور قافلہ جدیدیت کی جانب چل پڑا۔ گلیلیو نے مینیفیسٹو آف سائنس لکھا تھا، مارکس نے بھی مینیفیسٹو لکھا تھا، گلیلیو نے مینیفیسٹو آف سائنس لکھا تھا، اور وہ ماڈرن سائنسز کا وہ بانی کہلاتا ہے۔ تو کلاسیکی ٹوٹ گئی اور معاشرہ جو ہے وہ سفر پر روانہ ہوا جو جدیدیت کی جانب جاتا تھا۔ پادریوں نے گلیلیو کو بند کیا تھا، قید کیا تھا۔ گلیلیو نے پادریوں کو چرچ میں بند کر دیا۔ نئی ملاقات میں ہم بات کریں گے نیوٹن پر۔ شکریہ۔